درود پڑھ لیجیے گا ایک بار بلند آواز سے۔ امام حسین علیہ السلام کی خیموں سے روانگی کا مرثیہ وحید الحسن ہاشمی مرحوم کا لکھا ہوا، ایک بار اور درود پڑھ لیجیے گا بلند آواز سے۔
झुकाए हुए, जिगर का दर्द छुपाए कमर झुकाए हुए, हुसैन ख़ैमाए आले रसूल में पहुँचे। बाप देखे जो ज़ैनब ने खून के दबे, उलट के आस्ते कहने लगी बाई से, न जाने क्या हमें ज़ालिमों ने समझा है। अभी तो तू तेरे शेरे इलाह जिंदा है, अभी तो तू तेरे शेरे इलाह जिंदा है। देखती रही घर उजड़ गया सारा, इधर ने मर लिया चेहरे पे खून बेटे का। कोई बात तो इतना मुझे बताए जरा, कभी उठाता है लाशा जवान का तन्हा, कभी उठाता है लाशा जवान का तन्हा। ये हम पे कैसी मुसीबत फलक ने डाली है, उदास माँ की खैमे में गोद खाली है, उदास माँ की खैमे में गोद खाली है। कहा बहन से ये शैने करो ना फिक्र जरा, अगर कोई नहीं हामी मदद करेगा खुदा। मेरे चाहने वाले थे हो गए वो जुदा, चले गए सभी साथी करूँगा जी के मैं क्या। बहन दुआ करो दरगाहे हक ताला में, खुदा किसी को अकेला करे ना दुनिया में, खुदा किसी को अकेला करे ना दुनिया में। न जाने कब हो शबे जुल्म की सार ज़ैना, अभी तुम्हारे मुकद्दर में है सफर ज़ैना। मैं सौंप कर तुम्हें जाता हूँ सारा घर ज़ैना, मेरी सकीना से रहना ना बेखबर ज़ैना। फसुरदा दिल न कहे खस्ता तन से न कहे, कोई यतीम गरीब वतन से न कहे, कोई यतीम गरीब वतन से न कहे। सुनी सकीना ने जिस दम ये गुफ्तगूए फिदे, करीब आगे ये कहने लगी वो खस्ता जिगर। ना पूछा आपने गुजरी है क्या बला पर, वो हम सुनेंगे जो माँ को दे गए असग़र। अपना हाल ना कुछ अपना गम बताती है, काली चूल्हा मगर वो झुलाए जाती है, काली चूल्हा मगर वो झुलाए जाती है। बुरी गड़ी है तरसम पे खाइए बाबा, जहाँ कहीं हो चचा
کہ مجھے کو نہ جائیے بابا، اکیلا چھوڑ کے مجھ کو نہ جائیے بابا، ستم زدہ ہوں بس اتنا کرم ہی فرما دے، ابھی یہ دن مجھے دادا کے پاس پہنچا دے، ابھی یہ دن مجھے دادا کے پاس پہنچا دے، نکل کے خیمے سے جائیں گے اب کدھر بابا، نہ ساتھ کوئی برادر ہے نہ پسر بابا، جاڑ مجھ کو نظر آ رہا ہے گھر بابا، رات آپ کی ہوگی کہاں بسر بابا، جب اپنے بچوں کو ہر ایک ماں سلاتی تھی، مجھے تو آپ کے سینے پہ نیند آتی تھی، مجھے تو آپ کے سینے پہ نیند آتی تھی، قدر چھپائے بابا دیوانت صلوات